Hi guys, this is Gulzar Habib. I hope you will be fine and you are watching your best channel Pakistan First. आज मैं अपने चैनल पाकिस्तान फर्स्ट में आपको बताऊंगा जीमेल क्या है। जीमेल आजकल 1.5 बिलियन आलमी सार्फिन के साथ दस्तयाब दुनिया की सबसे मशहूर मेल सर्विस में से एक है। इस मुकम्मल वीडियो में आप ये सीखने जा रहे हैं कि नया जीमेल अकाउंट कैसे बनाएं, इनबॉक्स किस तरह काम करता है, इसके अलावा जदीद तजवीज़ात पर नज़र डालेंगे और आप थर्ड पार्टी खदमात के साथ जीमेल को बेहतर किस तरह बना सकते हैं। जीमेल क्या है? बुनियादी तौर पर जीमेल गूगल के ज़रिए फराहम करदा मुफ्त वेब पर मबनी ईमेल सर्विस है। इस सर्विस की थोड़ी बहुत तारीख गूगल ने 2001 में जीमेल तैयार करना शुरू किया। इसका ऐलान 2004 में आवाम के लिए किया गया, जबकि इसका बीटा वर्जन लोगों के लिए दस्तयाब था। आखिरकार इसे 2007 में आवाम के लिए लॉन्च किया गया। इस तरक्की और आजमाइश की तवील अरसे के नताइज में यह ईमेल के एक उम्दा टूल के तौर पर निकला है, क्योंकि अब जीमेल दुनिया की सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली ईमेल सर्विस में शामिल है। इसकी मकबूलियत इसकी बहुत सी खुसूसियात और इसकी आसान इंटरफेस की वजह से है, जो इसको आसान और तेज़ तर इस्तेमाल करने वाली ईमेल सर्विस बनाती है। यही सबसे बड़ी वजह है कि इसे पूरी दुनिया में पसंद किया जाता है। अहम खुसूसियात स्टोरेज, लेआउट, कस्टमाइजेशन, आला दर्जे की सर्च सर्विस, लेबल और फिल्टर्स हैं। आए देखते हैं कि इनमें से हर एक जीमेल में किस तरह काम करता है और आप इनसे कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं। स्टोरेज, जबकि इसके हरीफ 2 से 4 मेगाबाइट के पेशकश करते हैं, गूगल ने वक्त के साथ साथ स्टोरेज की गुंजाइश में इजाफा किया है। अब जीमेल की इब्तदाई स्टोरेज की गुंजाइश 15 गीगाबाइट की है, यानी 15 GB है। ये स्पेस मुफ्त दस्तयाब होती है और ये आपके मुस्तकबिल के हवाले के लिए दरकार तमाम अहम ईमेल्स को रखने के लिए काफ़ी है। याद रखें कि मुफ्त 15 GB मेल गूगल ड्राइव और गूगल फ़ोटो के दरमियान बांटी गई है। अगर आप चाहें तो आप मज़ीद स्पीड ख़रीद सकते हैं, या अगर आप किसी कंपनी का हिस्सा हैं तो बेहतर यह है कि जी स्वीट के मंसूबों में से किसी एक पर गौर किया जाए। जीमेल पहली मेल सर्विस थी जिन्होंने ईमेल के डिज़ाइन इंटरफेस पर ध्यान दिया, इसे बेहतर बनाया, जिसके नतीजे में इनका इंटरफेस खूबसूरत और साफ दिखाई देता है। जीमेल जो चीज़ लाया है वो सब्जेक्ट लाइन के मुताबिक ग्रुप्ड ईमेल है। जब आपको किसी पैगाम का जवाब मौसूल होता है तो पिछले तमाम मुतल्लिका पैगाम एक इस ईमेल के साथ दिखाए जाते हैं। इससे पूरी गुफ्तगू देखने में मदद मिलती है और आपको गुज़िश्ता मुबाहशों का आसानी से जायज़ा लेने में मदद मिलती है। आप अपने इनबॉक्स के 3 मुख्तलिफ नज़रियात के दरमियान भी इंतखाब कर सकते हैं: डिफ़ॉल्ट, कंपैटिबल और कॉम्पैक्ट, सिक्योरिटी और स्पैम फ्री। जीमेल अपनी एंटी और माइल्ड एंटीवायरस सिक्योरिटी और स्पैम फ्री। जीमेल अपनी एंटी मालवेयर और एंटीवायरस स्कैन्स को मुसलसल अपडेट कर रहा है, लिहाजा आपको हर मुमकिन हद तक महफूज किया जा सके। इसकी एक मिसाल यह है कि फ़ाइल के तमाम अटैचमेंट गूगल सर्विस पर महफूज हो चुके हैं, लिहाजा अगर किसी पैगाम में कोई वायरस या लवेयर मुंसलिक होता है तो वार्निंग जाहिर होती है, फिर वो इस पैगाम को अलग करता है। जब बात स्पैम की हो तो जीमेल के पास उम्दा फिल्टर्स होते हैं जो आपके मरकजी इनबॉक्स में आने के इम्कानी पैगाम से बचाए जाते हैं। ऑर्गेनाइजेशन खुसूसियात, रोज़ाना बहुत सी ईमेल वसूल करने का किसी भी इनबॉक्स को देखने में ख़राब कर सकता है, इसलिए जीमेल को मुंतज़िम करने में मदद के लिए कुछ फीचर्स पेश करता है। लेबल, ये किसी ईमेल फोल्डर की तरह है, फ़र्क ये है कि आप एक ही ईमेल पर मुख्तलिफ लेबल लगा सकते हैं। फिल्टर्स, आने वाले तमाम मेल्स को ऑर्डर करने और इनको कैटेगरी के लिहाज से देखने के लिए फ़िल्टर्स बनाए गए हैं। इन फिल्टर्स पर लेबल लगाए जा सकते हैं। अगर आप अपनी वसूल की गई ईमेल्स को एक फ़िल्टर के हिसाब से देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। जब आप किसी पैगाम पर सितारा लगाते हैं तो वह आपके इनबॉक्स में ऊपर चले जाते हैं। इस वक्त आप इन्हें जवाब देने या जांचने के लिए तरजीह के तौर पर निशान लगाते हैं। आप
زمرے کے لحاظ سے اپنے ای میلز کو الگ کرنے کے لیے ٹیبز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ کچھ معیاری ٹیبز ہیں جو پہلے سے ہی آپ کے ان باکس میں سیٹ کر دی گئی ہیں۔ پرائمری، سوشل اور پروموشنز۔ جی میل سرچ باکس۔ جب بھی آپ کو ای میل پیغام ڈھونڈنے کی ضرورت ہو، آپ اسے جی میل سرچ باکس میں لکھ کر تلاش کر سکتے ہیں، اور جس سے اگر وہ ای میل موجود ہو تو بہت جلد سامنے آ جاتی ہے۔ اس باکس میں گوگل سرچ انجن منسلک ہے جب آپ کو فوری نتائج حاصل کرنے کی سہولت دیتا ہے۔ تلاش کرنے کے لیے سرچ بار میں آپ اپنی سرچ ٹرم کو درج کریں اور سرچ بٹن کو دبائیں۔ آپ تلاش کے خانے کو دائیں کونے میں واقع پر کلک کر کے اعلیٰ درجے کے ریزلٹس بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ڈائلاگ باکس مزید سرچ پیرامیٹرز کے ساتھ نیچے موجود ہوتا ہے، لہٰذا آپ اپنے پیغامات کو فرام، ٹو، سبجیکٹ، میسج کا مواد، منسلک، سائز اور دیگر فلٹرز کے حساب سے دیکھ سکتے ہیں۔ جب آپ پہلی بار جی میل کے ہوم پیج پر جائیں گے، وہاں اوپری دائیں جانب آپ کو نیلے رنگ کا باکس ایک اکاؤنٹ بنانے کے نظر آئے گا۔ آپ کا اکاؤنٹ بنانا شروع کرنے کے لیے اس بٹن پر کلک کریں۔ اگلے پیج پر ایک سادہ سی لے آؤٹ ہے جہاں آپ کو کچھ معلومات درج کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا فرسٹ اور لاسٹ نیم۔ جب آپ اپنا یوزر نیم لکھیں گے تو ممکن ہے کہ وہ یوزر نیم کسی اور شخص کے استعمال میں ہو، اس لیے جیسے ہی آپ اپنا یوزر نیم لکھیں گے، گوگل میل آپ کو اس کے مشہور ہونے یا نہ ہونے کا بتائے گا اور آپ کو کچھ اور نام تجویز کرے گا جو آپ اپنے لیے منتخب کر سکتے ہیں۔ آپ کا پاسورڈ۔ آپ کو اپنی میل کا پاسورڈ رکھنے کے لیے کہا جائے گا، جو کہ آپ کے لیے کوئی بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن وہ پاسورڈ 8 حروف سے بڑا ہونا لازم ہے، جو کہ آپ سے ایک دفعہ انٹر کرنے کے لیے کہا جائے گا۔ اگلے مرحلے میں حفاظتی وجوہات کی بنا پر آپ کا سیل فون نمبر درج کرنا ہوتا ہے۔ تصدیق کے لیے آپ کو ایس ایم ایس کے ذریعے توثیق کوڈ ملے گا۔ پھر آپ کو اپنے اکاؤنٹ محفوظ کے لیے کچھ اضافی معلومات درج کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک بازیابی کی ای میل آپ کو تاریخ پیدائش اور جنس۔ اگلا قدم جی میل کی رازداری اور شرائط کو پڑھنا اور اس سے اتفاق کرنا ہے۔ ان شرائط سے اتفاق کرنے کے بعد آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا۔ اپنے جی میل اکاؤنٹ کو کیسے سیٹ اپ کریں؟ گوگل اکاؤنٹ مرتب کریں۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ کو اسے تشکیل دینے کی ضرورت ہے تاکہ آپ اسے ای میلز بھیجنے اور وصول کرنے کے لیے استعمال کرنا شروع کر سکیں۔ جب آپ کا جی میل اکاؤنٹ بن جائے گا تو آپ کو ویلکم پاپ دکھائی دے گا۔ اس کے نیچے نیکسٹ بٹن پر کلک کریں۔ پھر آپ اپنے ای میل اکاؤنٹ کا ویو منتخب کریں، جس میں 3 آپشن شامل ہیں: ڈیفالٹ، کمپیٹیبل اور کمپیکٹ۔ آپ کو کچھ اضافی اقدامات کرنے کی ضرورت ہوگی کیونکہ آپ کا اکاؤنٹ ابھی صرف 10% تشکیل شدہ ہے۔ جب جی میل کی ترتیب تھیم کا انتخاب، اس بٹن پر کلک کریں، اور اگر آپ اپنے جی میل اکاؤنٹ کو ذاتی ترجیحات کے بنا پر سیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ایک تھیم منتخب کریں۔ جی میل استعمال کرنے کا طریقہ سیکھیں۔ ہیلپ آپ کھولنے کے لیے ہیلپ بٹن پر کلک کریں اور جی میل کیسے کام کرتا ہے اس کے بارے میں اپنے شکوک و شبہات سے نجات حاصل کریں۔ موبائل کے لیے جی میل حاصل کریں۔ آپ اس بٹن پر کلک کر کے جی میل موبائل ایپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ رابطے اور میل امپورٹ کریں۔ اگر آپ کسی اور جی میل اکاؤنٹ سے نئے اکاؤنٹ پر منتقل ہو رہے ہیں تو آپ اس اکاؤنٹ پر جو جی میلز رکھتے ہیں ان تمام میلز کو امپورٹ کر سکتے ہیں۔ اسے پچھلے اکاؤنٹ پر موجود رابطے کو امپورٹ کرنا بھی ممکن ہے۔ پروفائل امیج کو تبدیل کریں۔ پروفائل تصویر ترتیب دینا ہمیشہ اچھا ہوتا ہے۔ اس تصویر کی مدد سے آپ کے جاننے والے آپ کو شناخت کر سکتے ہیں۔ یہ تمام مراحل مکمل کرنے کے بعد آپ کا اکاؤنٹ 100% مرتب ہو چکا ہے اور اب آپ اپنے مقاصد کے مطابق اسے استعمال کرنا شروع کر سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، آج آپ نے جی میل کیا ہے اور اسے کیسے استعمال کیا جائے اس کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کی۔ اپنے ہوسٹ گلزار حبیب کو اجازت دیں۔ دیکھتے رہیں پاکستان فرسٹ۔